अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। एक बड़ी खूबसूरत जगह पे बैठा हूँ, आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। ये देखें, ये खूबसूरत बैठने वाली एक जगह है, आगे से और पीछे से। तो ये मैकडोनल्ड से मैंने खाना खाया है, ठीक है जी। ये मैकडोनल्ड से खाना खाया है। अब ये स्टारबक्स से आगे जो है ना, ये कोने पे काफ़ी पीऊँगा, ठीक है। तो आए जी, सियासी बातें, बड़ी बातें कर रहे हैं जी पीटीआई वाले कि प्रोफेसर डॉक्टर रियाज को अगवा किया गया, वो शेर है और ये है और वो है। और खुदा के बंदो, ये अगवा फैसला तो ये पहले का हुआ पड़ा है, कोई इसके दस्तखतों से हुआ है। 22 रुकनी कमेटी ने फैसला किया है, 22 रुकनी कमेटी ने। सिंडिकेट का मैं खुद मेंबर रहा हूँ, पंजाब यूनिवर्सिटी सिंडिकेट का मैं मेंबर रहा हूँ, इलेक्टेड। ये ओहदा है जो किसी किसी को नसीब होता है। और पूरे पंजाब के 110 डिग्री कॉलेज थे जिनमें इलेक्शन हुआ था और मैं जीत गया था ठीक है। तो ये वो है जो सिंडिकेट फैसला करती है। इससे पहले एक कमेटी बनी थी यूएमसी, अनफेयर मीन कमेटी, यूएमसी का पता है ना आपको। उसके 6 मेंबर थे, 6 के 6 मेंबर, और ये 1 साल पहले कमेटी बनी थी। इसको मुतनाज़ा सिर्फ ये पीटीआई वाले बना रहे हैं। उसमें 1 साल पहले ये कमेटी बनी और इसके ज़िम्मे बहुत सारे केस लगाए गए कि ये फैसला करें, ये करें, ये करें। और ये जो फ्रॉड ये बंदा निकला है, इसके तीन ग्रुप निकले हैं, इसके 3 केस इसने किए हैं, लोगों के 3 केस। ये प्रोफेशनल बहुत बड़ा फ्रॉडिया था जिसने ये 3 केस इसके निकले हैं। अब ये जहांगीरी का भी निकल आया है जहांगीरी का जो ये केस निकला है, तो ये अब इसको सुबह से ही काम नहीं मिलना चाहिए, सुबह से ही इसको काम नहीं मिलना चाहिए। और बल्कि ये इसके ख़िलाफ़ एफआईआर दर्ज होती है, ये सिंडिकेट में होती है। मैं आपको बता रहा हूँ, ये सिंडिकेट में जब कोई सिफारिश हो जाती है कि इसकी डिग्री नकली है, जाली है, उसको फिर उसके ख़िलाफ़ फ़ौजदारी मुकदमा होता है 420 का। 420 ही की है ना इन्होंने, 420 का मुकदमा होता है, ठीक है। और उस मुकदमे के बाद फिर अब ये इसको जेल जाना पड़ेगा। इसके ऊपर 4 दफ़ा लगेंगी, 420, 468, 471, ये इसके ऊपर ऑफेंस लगेगा। और एक और होता है वो इनपर्सोनेशन का होता है, वो भी इसके ऊपर लगेगा, ठीक है। तो ये अब इसमें किसी के बचने की ज़िम्मेदारी नहीं है। और सारे जो भी पीटीआई को सपोर्ट कर रहे हैं ना, उनके ख़िलाफ़ इंक्वायरियाँ करें इंक्वायरियाँ उनके ख़िलाफ़। अच्छा, वो ये डॉक्टर रियाज की तो बात कर रहे हैं ना, एक और डॉक्टर हसन ने ये बात वाज़े कर दी है कि जनाब ऐसी कोई बात नहीं हुई, इनके ख़िलाफ़ कोई डॉक्टर को इसलिए नहीं अगवा किया गया कि ये फ़ैसला दे। ये इन्होंने मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की है ना। और सर जी, वो आदि मुजरिम है, ये जो जहांगीरी है ना, आदि मुजरिम है, इसका पकड़ें। और इसके अलावा अब जो है मैं समझूंगा कि ये जितने जजेज़ हैं इनकी जो है वो डिस्करेज होंगे और इनको पता चलेगा कि भाई हमने क्या क्या किया है। मोहसिन अख्तर क्या नहीं है, ये दूसरे लोग हैं। तो ये जो है इनको अब पता चलेगा कि जनाब ये कार्ड के ज़रिए कोई चीज़ नहीं चल सकती, ठीक है जी। एक ये बात हो गई, पक्की बात है, क्योंकि मैंने बता दिया है कि मैं भी सिंडिकेट का मेंबर रहा हूँ यूनिवर्सिटी का 4 साल तक, ठीक है। तो ये जो इसके मेंबर होते हैं ना, एक स्टूडेंट में से भी होता है, तो उसका मैं मेंबर रहा हूँ बाकायदा। अच्छा, ये हो गया जी। उसके बाद जो बाकी जजेज़ हैं उनके ऊपर भी अब कार्रवाई हो रही है और कहा यह जा रहा है कि जनाब इनके ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किया जाए। अतर मिनल्ला, मुनीब अख्तर, ये इनके ख़िलाफ़ किया जाए। मैं कहता हूँ इसी केस में किया जाए जो इन्होंने मखसूस नशिस्तों वाला किया है, मखसूस नशिस्तों वाला केस, जिसका फ़ैसला भी आप नहीं लिख पा रहे। और सैयद मंसूर अली शाह साहब लंदन चले गए। इनको पता है कि हमने गलत किया है, इनको पता है
کہ ہم نے یہ کام غلط کیا ہے، ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، اور یہ فیصلہ بھی غلط ہے، اس لیے یہ لکھ نہیں رہے۔ وہ کہتے ہیں اب ہم لکھیں کیا؟ لکھتے ہیں تو آئین کی شقیں جو ہے نا وہ معطل ہوتی ہیں، آئین معطل ہوتا ہے سارا، ٹھیک؟ تو یہ صورتحال ہے۔ اب یہ پھنس گئے ہیں، بالکل بری طریقے سے پھنس گئے ہیں، اور نواز شریف صاحب نے تازہ دم کر دیا ہے مسلم لیگ نون کو۔ کل کا جو بیان دے کے نا نواز شریف صاحب نے مسلم لیگ نون کو انرجی دی ہے، تازہ دم کیا ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے میں مریم نواز صاحبہ سے بار بار یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں، بلدیاتی الیکشن والی تو انہوں نے تسلیم کر لی ہے، دوسرا میں یہ کر رہا ہوں کہ جو 24 سیٹیں خالی پڑی ہیں لاہور ہائی کورٹ میں ججوں کی، وہ فوری طور پہ پر کی جائے، نہیں تو یہ کوئی نہ کوئی ادھر ادھر سے جو ہے نا وہ سکائی لیبر آ جاتے ہیں۔ آپ میرٹ پہ ان چیزوں کو کریں، ٹھیک ہے؟ اعظم نذیر تارڑ صاحب سے مشاورت کر کے تو ججوں کے نام بھیجے جائیں، اور سارا جو ہے نا ایک بندے کے اوپر نہ چھوڑا جائے، کیونکہ یہ سیٹیں بڑی بکتی ہیں۔ یہ جہانگیر ترین عطر من اللہ کا پتہ کریں، ہو سکتا ہے یہ کوئی یہ جس بکنے والی سیٹیں ہیں، تفتیش تو اب سب کی ہوگی نا۔ سر جی، عمران کی سپورٹ ہی وہ کرتا ہے جو خود جہانگیر، یہ اس کی جہانگیری کی طرح نمبر 2 ہو۔ یہ نمبر 2 نے ایک شیلٹر بنا ہے، نمبر 2 کے لیے پوٹی آئی جو ہے نا نمبر 2 کے لیے شیلٹر بن گیا ہے، اس لیے سارے آ رہے ہیں اور سارے اسی چھتری تلے آ رہے ہیں۔ ان کی اب تحقیق تو کریں، پہلے تحقیق تو کریں کہ یہ جناب کہاں سے آ رہے ہیں، یہ کیوں عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ یہ وی لاگر بھی سارے نمبر 2 یہی اکٹھے ہو گئے ہیں ہر چیز پہ۔ اب اصل بات پہ نہیں آ رہا ہے کہ جہانگیری کی جو سیٹ ہے وہ نکلی ہے نمبر 2، ڈگری نمبر 2 نکلی ہے، اس کے اوپر نہیں۔ او جی ڈاکٹر ریاض کو پکڑا گیا ہے اور 5 گھنٹے اس کو تھانے میں رکھا گیا ہے، تو اس نے کوئی بیان دیا ہے کہ اس کو یہ تبدیل کیا جائے، یا اس کے دستخطوں سے ہوا ہے؟ 6 ممبر تھے یو ایم سی کے، ان فیئر مین کا پتہ ہے نا آپ کو، سارے اسٹوڈنٹ کو پتہ ہے ان فیئر مین کا۔ 6 کمیٹی کے ممبر تھے، 6 کے 6 نے کہا ہے کہ یہ ڈگری غلط ہے۔ آپ ایسے ایک وہ چیز کو وہ کر رہے ہیں بالکل۔ تو ان سارے ججوں کی ہماری یہ ڈیمانڈ ہے، جو عمرانڈو جج مشہور ہے نا، جو بھی مشہور ہے، ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے اور ان کی ڈگریاں چیک کی جائیں، ان کی تحقیقات کی جائیں۔ بہت سارے لوگ نکلیں گے، پہلے بھی یہ ایسے ماحول بنتا رہا ہے، اب تو کافی رواج پڑ گیا ہے یہ کہ جناب نمبر 2 ڈگریوں کا اب کافی رواج پڑا ہوا ہے۔ تو آپ جناب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور جو ہے وہ اسے کیا کہتے ہیں جناب قانونی مشورے کے لیے ہم سے رابطہ قائم کریں، اور جو گروپ لائف انشورنس کے دوست ہیں وہ بھی ہم سے رابطہ قائم کریں۔ انشاءاللہ کیس ہم فائل کر رہے ہیں، 16 تاریخ کو یہ کیس لگ گئے ہیں، تو 16 تاریخ کو انشاءاللہ تعالی یہ کیس ہم جو ہے وہ دائر کریں گے۔ 6 سے پہلے یہ کریں گے، 16 کو کیس لگا ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں گروپ لائف انشورنس کا، تو ہمیں امید ہے کہ یہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی لگے گا۔ ٹھیک ہے جی، تھینک یو، اللہ حافظ۔ ہاں 0300 472 5752 پہ رابطہ قائم کریں۔ اللہ حافظ۔